वेलकम टू माय चैनल नॉवेल्स चैप्टर। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एपिसोड 2 ऑफ मासीन नॉवल विच इज़ रिटन बाय नूर राजपूत। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि मासीन सुल्फाइड का पार्ट 2 है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम ईमान है और मैं 9th क्लास में पढ़ती हूँ। मेरा कोई दोस्त नहीं है, मैं अकेली हूँ। मुझे दोस्त बनाने नहीं आते क्योंकि मैं ज़्यादा बोल नहीं पाती और मैं जल्दी डर जाती हूँ। मुझे डर लगता है लोगों से और मुझे दोस्तों से भी डर लगता है क्योंकि वो धोखा देते हैं। मैं अपने दिल की बातें किसी से भी नहीं करती। मुझे स्कूल में सब कहते हैं कि मैं खामोश रहती हूँ, लेकिन मुझे अच्छा लगता है खामोश रहना। पर हाँ, कभी कभी मेरा दिल चाहता है मैं बहुत सा बोलूँ, सब कुछ जो मेरे दिल में है। पर फिर भी मुझे डर लगता है कि लोग मुझ पर हंसेंगे। इसीलिए आज मैंने स्कूल की कैंटीन से ये डायरी खरीदी है। अब से मैं अपनी सारी बातें इसी में लिखा करूँगी और इसे छुपा कर रखूँगी, सबसे छुपा कर। वो लिखने में मगन थी, मगर फिर अचानक अजीब से एहसास से वो चौंकी और इसका लिखता हाथ काम कर रुक सा गया। दिल की धड़कन बढ़ गई थी। इसने जैसे सांस रोकने की कोशिश की और फिर हौले हौले गर्दन मोड़कर अपनी बाएं जानिब देखा। कुछ फासले पर खड़े शख्स के कदमों पर इसकी नज़र पड़ी। वो जान गई थी आने वाला कौन है। इसने कुछ होंठों पर जुबान फेरी और डरते डरते सिर उठाकर इस शख्स के चेहरे की जानिब देखा। यहाँ क्या कर रही हो तुम? गुस्से से भरी आवाज़ इसकी समझ से टकराई। वो कांप उठी थी। वो हकलाई थी और कुछ बोल ना पाई। झट से डायरी बंद की। मैंने तुम्हें छत पर आने से मना किया था ना, फिर क्यों आई हो यहाँ? सुर्ख आंखें लिए वो इसे घूर रहा था। वो मैं होमवर्क करने आई थी। इसने जल्दी से पास रखी किताबें और बैग उठाया और लड़खड़ाती खड़ी हुई। उस आदमी की नज़र इस डायरी पर पड़ चुकी थी जिसे इसने ज़ोर से सीने से चिपका रखा था, यूँ जैसे वो सामने खड़ी शख्स से इसे छुपा रही हो। इस आदमी ने इसे सर से पांव तक देखा। वो अब बच्ची नहीं रही थी, इसका कद बढ़ चुका था। वो दुबली पतली सी लड़की दिन ब दिन निखरती जा रही थी। अलबत्ता इसके चेहरे पर अभी भी मासूमियत थी। जाओ यहाँ से, आइंदा मुझे यहाँ नज़र मत आना, हुक्म दिया गया था। और वो लड़की अपना बैग और किताबें उठाए सीढ़ियों की जानिब भागी थी। चंद लम्हों बाद वो नीचे अपने कमरे में थी। कमरे का दरवाज़ा वो लॉक कर चुकी थी। किताबें और बैग इसने बेदरी सी बेड पर फेंक दिए थे। चेहरा खौफ और गुस्से के मिले जुले तासरात से तमतमा उठा था। आंखों में पानी भर आया था। वो बेड के पास फर्श पर बैठती और घुटनों में सर दिए फूट फूट कर रोने लगी थी। रात का वक्त था। ट्रेन इस वक्त नवाब शाह स्टेशन पर खड़ी थी। जिया ने एक नज़र खिड़की से बाहर स्याह आसमान को देखा और फिर हेडफोन उतार कर वापस बैग में डाल दिए। वो अब तक तकरीबन ट्रेन के आधे से ज़्यादा केबिन देख चुकी थी, पर वो इसे कहीं भी नज़र नहीं आया था। लेकिन इसने उम्मीद नहीं तोड़ी थी। वो जानती थी इस सफ़र से इस शख्स से ज़रूर मिलवाने वाला था, जिससे मिलने को वो बेताब थी, जिसे ढूंढने वो घर से भाग गई थी। अगर वो यहाँ हुआ भी तो मैं कैसे पहचानूंगी इसे? वो काफ़ी बदल गया होगा ना? इसी जहन ने अपना पहला पता फेंका था। मुझे महसूस हो जाएगा जब वो मेरे सामने आएगा, दिल ने हौले से जवाब दिया था। और फिर दिलो दिमाग की जंग में कभी कभी दिल बाजी मार ही लेता है। आप क्या कहते हैं डॉक्टर साहब? इनकी इस हालत की वजह क्या है? इसे ग्लास विंडो के इस पार बेड पे बैठी इस लड़की को देखते पूछा, जो अपने सामने रखी नोटबुक से एक एक करके सफ़े फाड़ रही थी और हर सफ़ा फाड़ने के बाद वो कुछ बोलती थी। इसने एक सफ़ा फाड़ा और बड़बड़ाई, स्याह। फिर इसने जल्दी से दूसरा सफ़ा फाड़ा और सफ़ेद का लफ्ज़ इसकी ज़ुबान से फिसला। वो गौर से इसे देख रहा था। इसकी एक एक हरकत को वो अपने जिस्म और रूह की तमाम हसियात के साथ महसूस कर रहा था। स्याह का लफ्ज़ जब वो बोलती थी तब इसके चेहरे पर डर दिखाई देता था और सफ़ेद लफ्ज़ पर बेबसी उभर आती थी। एक नाकाबिल यकीन तकलीफ़ के आसार नजर आते थे। इसका ये काम बिल्कुल वैसा ही था जैसे कोई नाजुक हसीना किसी सिर्फ गुलाब से खेल रही हो, इसकी सारी पत्तियां एक एक करके उतार रही हो और फिर एक पत्ती पर कहती हो कि वो मुझसे मोहब्बत करता है, जबकि दूसरी पर नहीं, वो मुझसे मोहब्बत नहीं करता। खेल पुराना था लेकिन अंदाज नया। इस नए खेल में स्याह और सफ़ेद दोनों लफ्ज़ इसे तकलीफ़ दे रहे थे। स्याह सफ़ेद, स्याह सफ़ेद। इसके हाथों में तेज़ी आ गई थी। इसने एक बार भी सिर उठाकर आसपास नहीं देखा। इसे किसी की परवाह नहीं थी और शायद वो किसी और को महसूस भी नहीं कर सकती थी। जैसे जैसे नोटबुक के सफ़े कम हो रहे थे वैसे वैसे इसके चेहरे पर खौफ और डर बढ़ता जा रहा था। फ़िलहाल कुछ भी कहना मुश्किल है। अलबत्ता हमने एक तजुर्बा किया है और इसे ये जाना है कि ये लड़की रंगों से खौफज़दा है, पर सभी रंगों से नहीं, सिर्फ दो रंग से। आइए मैं आपको दिखाता हूँ। डॉक्टर ने गहरा सांस लेते हुए इसकी बात का जवाब दिया था। तभी कमरे का दरवाज़ा खुला और एक नर्स दो स्वेटर लेकर कमरे में दाखिल हुई, एक सफ़ेद स्वेटर और एक स्याह। बाहर खड़ी दूसरी नर्स ने कमरे के बाहर लगे बटन को दबाया। अचानक कमरे का दर्जा हरारत गिरने लगा। ये इसलिए किया गया था कि वो लड़की ठंड लगने पर वो कौन सा स्वेटर उठाने वाली थी, पर इसने एक बार भी सिर उठाकर दोनों नर्सों को नहीं देखा। वो पूरी तवज्जो से अपने काम में मगन रही। स्याह और सफ़ेद की गिरदान इसी तवातर से जारी रही। कमरे में चारों तरफ कागज़ बिखरे पड़े थे।
کمرے کا درجہ حرارت 5 ڈگری پر گرا تو اس کے ہاتھ اچانک تھم سے گئے۔ اسے شاید ٹھنڈ محسوس ہوئی تھی۔ اسے سر اٹھا کر دیکھا تو ایک نرس 2 سویٹر لیے اس کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ اسے ایک سویٹر لینے کو کہہ رہی تھی تاکہ ٹھنڈ سے بچ سکے، پر لڑکی کی نظر جیسے ہی سیاہ سویٹر پر پڑی تو ڈر کر پیچھے ہوئی۔ وحشت اس کی آنکھوں اور چہرے دونوں سے جھلک رہی تھی۔ اس کا تنفس تیزی سے بڑھ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں پھیل سی گئی تھیں۔ یہ سب واضح کر رہا تھا کہ اسے سیاہ رنگ سے خوف محسوس ہوتا تھا اور وہ اس سے خوفزدہ تھی۔ اس نرس نے سیاہ سویٹر والا ہاتھ اپنے کمرے کے پیچھے لے کر لیا جبکہ سفید سویٹر اس کی جانب بڑھایا۔ اب لڑکی نے جیسے ہی سفید رنگ کو دیکھا تو اس کے چہرے کے تاثرات تبدیل ہوئے۔ خوف اور وحشت کی جگہ اب غصے اور نفرت نے لے لی تھی۔ اس کی آنکھیں نم ہونے لگی تھیں۔ اس نے سفید رنگ کو دیکھ کر نفرت سے منہ موڑا اور پھر اس نے تکیہ اٹھایا اور اسے زور سے سینے کے ساتھ لگا لیا اور پھر سکڑ کر بستر پر لیٹ گئی۔ باہر کھڑا شخص یہ منظر سپاٹ چہرے سے دیکھتا رہا۔ کمرے کا ٹمپریچر نارمل کیا جائے، اس نے برف لہجے میں ڈاکٹر سے کہا۔ لیکن ابھی ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ زیادہ ٹھنڈ لگنے پر وہ کون سا کلر چوز کرتی ہے۔ اس سے پہلے پتہ چلے گا کہ وہ کس کلر سے زیادہ خوفزدہ۔ میں نے کہا ٹمپریچر نارمل کریں۔ وہ آپ کا کوئی تجرباتی نمونہ نہیں ہے بلکہ ایک انسان ہے۔ اور ڈاکٹر کی بات کاٹتے دبے دبے لہجے میں چلایا تھا۔ اس کا چہرہ ضبط کے بعد سرخ ہو چکا تھا جبکہ آنکھوں میں دھندلاہٹ سی اتر آئی تھی۔ اس میں بلا وجہ ہی سینہ مسئلہ تھا جیسے اندر کچھ جل رہا ہو۔ ڈاکٹر کی اشارے پر نرس دونوں سویٹر لیے کمرے سے باہر نکل آئی تھی جبکہ دوسری نرس نے بٹن دبا کے کمرے کا ٹمپریچر 28 ڈگری پر کر دیا تھا۔ میں شام میں واپس آؤں گا اور انہیں یہاں سے لے جاؤں گا، اس نے اسی سرد و سپاٹ لہجے میں کہا جبکہ نگاہیں ابھی تک گلاس ونڈو کے اس پار سنگل بیڈ پر لیٹے اس نازک سے وجود پر جمی تھی جو ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ شاید وہ رو رہی تھی۔ وہ جبڑے بھینچا واپس پلٹا اور راہداری میں تیز تیز آگے بڑھنے لگا۔ مسٹر جبیر، ڈاکٹر کی پکار پر اس کے قدم سخت ہوئے۔ آپ پیشنٹ کو یہاں سے ایسے نہیں لے جا سکتے جب تک آپ پیشنٹ سے اپنا رشتہ واضح نہ کر لیں۔ ڈاکٹر نے لہجے کو ہموار بنانے کی مکمل کوشش کی تھی مگر وہ اس میں فیل ہو گیا تھا۔ بات کے آخر میں اس کا لہجہ دھیما پڑا تھا۔ چند لمحے خاموشی چھائی رہی، پھر ایک آواز گونجی، "شی از مائی وائف"۔ کہنے والا کہہ کر رکا نہیں تھا۔ وہ لمبے لمبے ڈگ پھرتا راہداری میں کہیں غائب ہو گیا تھا جبکہ ڈاکٹر کے چہرے پر بہت ساری الجھنیں ایک ساتھ ابھری تھیں۔ "وائف؟" اسے زہریلا بڑبڑایا اور پھر گلاس ونڈو کے اس پار لیٹے وجود کو دیکھا جسے نرس سکون آور انجیکشن لگا رہی تھی۔ ڈاکٹر بری طرح سے چکرا گیا تھا۔ وہ کئی لمحے وہیں کھڑا رہا اور پھر سر جھٹک کر آگے بڑھ گیا۔ "کیا تمہارے براعظم میں سبھی لڑکیاں ایسی ہی ہوتی ہیں؟" "کیسی؟" دونوں ہاتھوں میں بیگ تھامے اس نے تیزی تیزی چلتے پوچھا۔ "ڈرپوک"۔ روز جانتی تھی یہ لفظ سن کر وہ ضرور رکے گی اور وہ رک گئی۔ وہ کچھ دیر سخت نظروں سے روز کو دیکھتی رہی۔ شام کا اندھیرا پھیل چکا تھا اور رہی سہی کسر خراب موسم نے پوری کر دی تھی۔ روز اسٹریٹ لیمپ کی مدھم روشنی میں اس کے چہرے کے تاثرات نہ جان پائی تھی۔ "ہاں، ہم ڈرپوک ہیں"۔ اس نے ہولے سے جواب دیا تھا اور پھر تیزی سے پتلی گلی میں داخل ہو گئی جو مین اسٹریٹ سے مڑتی تھی۔ "ایک ذرا سا موسم کیا خراب ہوا، تم تو ایسے بھاگی ہو مارکیٹ سے جیسے جانے کتنا بڑا طوفان آ گیا ہو"۔ روز غصے سے چلائی تھی۔ "رک جاؤ ایما"۔ اور اس سے رکنا ہی پڑا۔ ان دونوں نے دونوں ہاتھوں میں بیگ تھام رکھے تھے جن میں کھانے پینے کی اشیاء تھیں۔ وہ خریداری کرنے گئی تھی۔ "تم جانتی ہو روز مجھے رات کی بارش اور ایسے موسم سے خوف آتا ہے، تو ہمیں جلدی گھر پہنچنا چاہیے"۔ اس نے بے بسی سے جواب دیا۔ تیز تیز چلنے کے بعد اس کا سانس پھول چکا تھا۔ "ابھی بارش شروع نہیں ہوئی ہے پر مجھے کچھ عجیب نظر آیا ہے"۔ روز نے مین اسٹریٹ کے آخر میں بنے ایک چھوٹے سے گھر کو دیکھتے کہا۔ اس کی آنکھوں میں چمک تھی۔ وہ 2 قدم چلتے آگے آئی اور روز کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا اس گھر کے باہر ٹیڈو لکھا تھا۔ "ہم وہاں جا رہے ہیں"۔ میں کافی دنوں سے جانے کا سوچ رہی تھی لیکن اکثر اس گھر کا دروازہ بند ہی رہتا تھا پر آج کھلا ہوا ہے۔ روز اپنے قدم اس گھر کی جانب بڑھا چکی تھی۔ ہوا کے پہلے جھونکے نے ان دونوں کو چھوا تھا۔ گرم موسم میں بارش کی یہ پہلی ٹھنڈی ہوا اسے اندر تک سرشار کر گئی تھی لیکن پھر بادلوں کی گرج نے اسے ڈرا دیا۔ "تم پاگل ہو گئی ہو روز، ہم وہاں نہیں جا سکتے، ہمارے پاس سامان ہے"۔ اس نے دونوں بازوؤں کو تھوڑا اوپر اٹھاتے کہا تھا۔ گلی سے اکا دکا لوگ گزر رہے تھے جو ان دونوں کی بے تکی باتیں سنتے اور سر جھٹک کر آگے بڑھ جاتے۔ دائیں جانب والے مکان سے انکل باہر نکل کر اپنی پرانی ماڈل کی گاڑی پر کپڑا ڈال رہے تھے۔ انہیں اپنی ایک گاڑی بہت عزیز تھی۔ روز اس گھر میں داخل ہو چکی تھی جبکہ وہ کچھ دیر کھڑی رہی پھر تیز تیز قدم اٹھاتی اس گھر کی جانب چل دی۔ اسے یہ سامان اٹھا کر کسی کے گھر میں گھسنا عجیب لگ رہا تھا لیکن اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ یہاں پر کرتے ہیں ایپیسوڈ 2 کو ختم۔ بیک گراؤنڈ وائسز کو اگنور کرنا اور لائک کرنا مت بھولنا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ پروٹیکٹ یور فیتھ۔ اللہ حافظ۔